चैनल को 250 देने को तैयार है हमें, मस्जिद के मौजन को चंदा आयात 50 रुपए देने को तैयार नहीं। देखते ही गुस्सा, वो मोहल्ले का इंस्पेक्टर आ जाते, बर्री सर ठंडा कुड़ीते गरम कुड़ीते रहो, घूटा मारने वाले ठंडा पिला रहे, तुम्हारे जनाजे का इंतजाम निजाम संभालने वाले मौजन को जो है आज बिल्कुल निगाह गिराकर जो है बात कर रहे। मैं बोलता हूं इससे बरकत आपको मिलेगी। आज मदरसे जाने वाले बच्चे कौन है? कावलकट्टे के हजरत फुजैल साहब साउथ कैनरा में जाके काम कर रहे हैं। रोजाना 2 से 3 हजार लोग रहते हैं। इनको मलयाली नहीं आती, उनको उर्दू नहीं आती, फिर भी पिछले 10 साल से इतना सक्सेसफुल हुई। 30 एकड़ जमीन ये हजरत जो है खरीद कर जो है कम से कम 10 से 12 करोड़ का इंस्टीट्यूशन जो है वहां पर कावलकट्टे में शुरू कर रहे हैं। ये काम हम यहां नहीं कर सकते क्या? ये मिजाज नहीं बना सकते? बना सकते हैं। मिजाज बनाने के लिए हमें चाहिए कि हमें तरबियत दें इस कौम को। आज मुस्लिम कौम के अंदर वो ताकत है, आज वो ताकत हमारे में है। तो इसलिए मैं ये फैसला किया, 40 साल सियासत में मैं गवाया हूं। मेरे पीर मुर्शिद से हर वक्त मैं इजाजत चाहता था, मुझे ये बस है, दीन के काम को छोड़िए। तो मेरे पीर मुर्शिद बोलते थे जन्नत को जाने का सबसे आसान तरीका जो है खिदमत खल्क है। तू अकेला इबादत करके जन्नत को जाएगा या पूरे उम्मती तेरे वास्ते दुआ करके जन्नत को जाएगा, ये फैसला करना जरूरी है। तो इसलिए तुम्हारा काम उम्र का है, इस काम में तुम लगो। तो मेरी 35 साल की कोशिश अब जो है इस काम में आ रही है। प्राइम मिनिस्टर बनाया, चीफ मिनिस्टर बनाया, आखिर में खबर में जाके जवाब क्या दूं मैं? मन रब्बू का, मन नबियों का, मन दीवनों का। क्या सिद्धरामैया का नाम बोलूं? क्या देवेगौड़ा का नाम बोलूं? सोनिया गांधी का बोलूं? कुछ जवाब अगर देना है, अल्लाह रब्बी दीन दीन इस्लामी मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर जबान में निकलना है तो जब तक आपकी इस दीन की खिदमत, आपकी दुआ नहीं। जनाजे की नमाज में सुने इब्राहिम की मौत हुई तो हर आदमी उठाकर अगर दुआ करे, या अल्लाह उसकी मगफिरत को कबूल फरमा। किसी एक की दुआ कबूल हो गई तो मेरी आखिरत पार हो जाएगी। मेरे प्यारे बुजुर्गों और भाइयों, जिंदगी की कोई हकीकत नहीं है। मैं आज 1 करोड़ की कार में आई हूं। आखिरत का सफर मैं किसमें करना? मस्जिद के पलंग में। वो क्या तो मैं अमेरिका से इंपोर्ट कराया था? खैरात का पलंग भीख की जगह, 50 साल की जिंदगी को 10 करोड़ के घर में हो, कायम सोने वाली जगह, कोई की भीख दी उस जगह। हर इंसान की हैसियत यह है। अगर अपनी हैसियत को समझ लें, जब भी मैं मस्जिद में जाता हूं पलंग को देखता हूं, या अल्लाह कौन खैरात करे, चंदा ले को यह पलंग है, उसमें मुझे भी जाना है। फिर रो बेंज कार में। आज तो कोई मालदार पलंग नहीं बना, मंगाया अमेरिका से इंपोर्ट करके, मुझे इसमें जाना नहीं। 50 साल के घर को आर्किटेक्ट ले लगाते हमें। कायम रहने वाली खबर कब तो तुम्हें आर्किटेक्ट को ले जा को दिखाई क्या? मेरी खबर कितनी चौड़ी रहना, कितना उसमें आना। बदकिस्मती हमें इसमें पड़ गई। सलाम करे तो सुनने आता क्या? यासीन पढ़े तो मौता को पहुंचता क्या? मेरे पास भी आर्गुमेंट करे, मैं बोले आबा तुझे मिसाल होना नहीं, तू मर, मैं पढ़ तो मालूम होता तुझे सुन रहा कि नहीं की। अब इससे बड़े क्या बोलो? आज आप एक चीज याद रखो, चाहे देवबंद हो, बरेलवी हो, 90% मुसलमान इस बात को मानता है कि हमारी बाप के खबर के पास जाके एक अगर यासीन हम पढ़े, बाजू के खबर वाला आके हमारे बाप को मुबारकबाद देता है,
آپ کی اولاد ایک یاسین پڑھنے کی وجہ سے سارے قبرستان پر اللہ کی رحمت نازل ہوئی ہے. سنت جماعت کا نام موت کا نام ختم ہونا نہیں ہے، موت کا نام شروع ہونا ہے. میں دیکھا نہیں ہوں، جنہوں نے دیکھا ہے ان کو میں دیکھا ہوں. موت کیا ہے، حیات کیا ہے، اولیاء اللہ کی طاقت کیا ہے، یہ پہچاننا بڑی آسان بات نہیں، تکلیف پڑنا پڑتا ہے. کباب جتنی جلتی ہے اتنی مزیدار رہتی ہے. یہاں پر کوئی کباب بننا نہیں چاہ رہا، سب کباب کھانا چاہ رہے ہیں. یہی تو ہے آج ہماری عبادتیں، ذکر. کیا حالت ہے ہماری نمازوں کا؟ جب بھی کوئی بسری ہوئی چیز یاد کرنا تو رکعت بن لے کھڑے تو یاد آنے کا. امام صاحب قرات لمبی پڑھے فوراً سلام پھیرتے ہی کرتے ہیں، اتنی لمبی قرات پڑھ دیا آپ نے. وجہ کیا ہے؟ ذکر و اذکار. آج ہمارے نمازوں میں شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ العزیز قادریہ سلسلے کے ذکر و اذکار. کیا ہمارے پاس ٹائم ہے، فرصت ہے؟ تہجد کا وقت ہمارے پاس ہے؟ بزرگوں اور دوستوں، دین کو سمجھنے کی کوشش کرو. آج ہمیں مدرسے بچوں کو بھیج رہی، کسے بھیج رہی؟ اچھا پڑھا LKG، نہیں پڑھا عربی مدرسہ. برکت آئیں گی ہمارے گھر میں. پہلے ایک دور تھا شہر کے بڑے بڑے مالدار ایک ایک بچے کو اللہ کے نام پہ وقف کرتے. میرا بچہ حافظ بننا، میرا بچہ جو ہے عالم بننا. آج وہ فطرت ہمارے دلوں سے ختم ہو گئی. وجہ کیا؟ ڈاکٹری پڑھنا 50 لاکھ چندہ دے رہا. عربی مدرسے کو جمانے کون تو باوا 5000 چندہ دیا کہ جی دیا. انجینئرنگ پڑھنا 3 لاکھ دیتا. تمہیں مرنے کے بعد اللہم مغفر للوالدین، تمہاری موت کی مغفرت کی دعا مانگنے کی تعلیم کے واسطے تمہیں 10 پیسہ خرچہ کرنے تیار نہیں ہے. تو آ جاؤ، کیرلا میں جاؤ، تمل ناڈو میں جاؤ. باپ مریا، بیٹا جنازے کی نماز پڑھاتا، بیٹا جنازے کی نماز پڑھاتا. آج ہمارے میں ہے فاتحہ کا تو منہ کے سامنے ہاتھ رکھ لیتی ہوگا. انہیں کیا پڑھ رہا نہیں پڑھ رہا معلوم نہیں. سورہ فاتحہ نہیں، قل هو اللہ احد نہیں، خل نہیں. پہلے بول رہے مر گئے مرود فاتحہ نہ درود. جماعت نکلی کیا بھی پڑھو نہ کو، ڈائریکٹ چلے جاتی تمہیں. یہ کنفیوژن میں تمہیں جو نہ کو. ہم کو کسی کے اوپر اعتراض نہیں، اعتراض ہے تو ہمارے اوپر ہے، ہم ناکامیاب رہے. قادریہ کا پیغام ہم پہنچانے میں ناکامیاب رہے، چشتیہ کا پیغام پہنچانے میں ہم ناکامیاب رہے. پوری زندگی جو ہے دنیا کے واسطے ہم لوگ کھو دیے. حب الدنیا کراہت الموت، دنیا سے محبت اور موت سے نفرت. 100 سال ہوئے تو بھی نانا جان کو مرنے کی خواہش نہیں. ڈاکٹر بولتا وقت ہو گیا ان کا، آخر خواہش پوچھ لو. نواسا بولتا نانا جان، ڈاکٹر بول رہی تمہاری آخر خواہش کیا ہے بولو. نانا بول رہی دوسرے ڈاکٹر کو بلا لے کعبہ. ابھی بھی آس جانے کی تمناش نہیں رہتی. لیکن اللہ والوں کی فطرت کیا تھی؟ ہر ولی موت کی خواہش کرتا تھا. موت کا نام ختم ہونا نہیں ہے. اس ولی سے اپنے مالک پروردگار کی ملاقات کا نام ہی موت ہے. اسی کا نام عرس ہے. عرس کرتی ان کیا واسطے؟ جس دن وہ اللہ والے کی ملاقات اللہ سے ہوتی اسی دن کو جو ہے عرس مناتے. اس خوشی میں جاؤ بندے نواز کے دربار میں، سندل جب چڑھتے رہتا فقیرت دف بجا کو گاتے، دولہے لال بندے نواز، دولہے لال بندے